सूरज से यानी सूरह क़यामह से 30वें पारे के निस्फ़ पर तिलावत की गई। सूरह क़यामह में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, दरअसल जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते थे वही लेकर के, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं और अपनी ज़िम्मेदारियों से आगाह हैं, लिहाजा जैसे वो वही लेके आते तो आप कोशिश करते कि मैं जल्दी से जिब्राईल के साथ साथ पढ़ता रहूँ ताकि मुझे याद हो जाए, भूले नहीं कोई बात। तो अल्लाह ताला ने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी और हुक्म फरमाया ना मुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही, आप अपनी जुबान को हरकत ना दे के जल्दी जल्दी इसके पीछे पड़े, ऐसा आप ना किया करें। क्यों? इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआना, ये हम पर लाजिम है, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम कुरान को अपने सीने में महफूज कर दें और फिर इसे पढ़कर आपकी जुबान पर पढ़ने के लिए जारी कर दें। ये हमारा, हम आपको भूलने नहीं देंगे और हम आपकी जुबान पर इसको जारी कर देंगे। इसलिए ला मुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआना फइज़ा क़रअनाहु फत्तबि' क़ुरआना, जब हम कुरान आपके लिए पढ़ लें तो आपका काम सिर्फ ये है कि इत्तिबा करें, उसकी पैरवी करें। जब आपने कुरान सुन लिया, हमने पढ़ कर आपको सुना दिया, अब आपका काम है इत्तिबा करें ताकि लोग आपको देखकर आपकी इत्तिबा करें। फ़इज़ा क़रअनाहु फत्तबि' क़ुरआना, फिर सुम्मा इन्ना अलैना बयान, फरमाया इसकी वज़ाहत, इसकी तफसीर, इसकी तशरीह ये भी हमारी जिम्मेदारी है। इसका मतलब ये कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं किसी आयत के बारे में, तशरीह करते हैं, वो अल्लाह की तरफ से है, जिसे हम हदीस कहते हैं, वो भी हुज्जत है, वो भी दलील है हमारे लिए। लिहाजा जैसे कुरान का मानना और पढ़ना समझना जरूरी, इसी तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को मानना भी जरूरी। बगैर हदीस के हम कुरान का माना और मफ़हूम नहीं समझ सकते। क्यों? जो माना और मफ़हूम, जो तशरीह, जो तफसीर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है, वही तफसीर जो है वो क़यामत तक के लिए चलेगी। लिहाजा इससे ये भी पता चला कि जो लोग कहते हैं कि हम अहले कुरान हैं, कि हम सिर्फ कुरान को मानते हैं, उनको अपने ईमान की खबर लेनी चाहिए, क्योंकि कुरान, सिर्फ कुरान को आप मानेंगे, इससे आपका ईमान महफूज नहीं होगा जब तक कि हदीस के मुताबिक नहीं मानेंगे। जैसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है वैसा मानेंगे, वैसा करेंगे तो फिर हमारा ईमान जो है वो महफूज रहेगा। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी सूरत में सूरह इंसान में फरमाया, इंसान की तो कोई औकात है नहीं, फरमाया ऐसा भी इस पर वक्त गुजरा है कि ये कुछ भी नहीं था, लेकिन जब आ गया उसमें फिर नेकूकारों का जिक्र किया। फरमाया इन्नमा नुत'iमुकुम लिवजहिल्लाह, वो कहते हैं नेक लोग कि हम अल्लाह की रज़ा के लिए खाना खिलाते हैं। इन्नमा नुत'iमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकुरा, हम तुमसे कोई सिला नहीं मांगते, हम तुमसे इसका कोई बदला नहीं मांगते हैं, हम तुमसे इसका ये भी नहीं चाहते कि तुम हमारा शुक्रिया अदा करो, हम तो ये खाना इसलिए खिला रहे हैं ताकि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए, लिवजहिल्लाह, अल्लाह की रज़ा के लिए। इन्नमा नुत'iमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकुरा, इससे पहले तो आयत उसमें है कि वो खाना खिलाते हैं, वो युत'iमून अत-तआम अला हुब्बिही, अल्लाह की मोहब्बत में खाना खिलाते हैं, मिस्कीनन व यतीमन व असीरा, मिस्कीनों को और यतामा को और कैदियों को वो खाना खिलाते हैं। यानी इसका मतलब ये है कि कैदियों को, यतामा को, मसाकीन को खाना खिलाना अल्लाह की रज़ा के लिए ये मोमिन की निशानी है और अल्लाह पाक इसे कबूल फरमाता है। ये सबसे बड़ा अमल है। इसलिए ये जो लंगर वगैरह चलते रहते हैं और आप देखते रहते हैं, आरास के महाफिल होते हैं और लंगर हम करते हैं, हमें शायद मालूम नहीं ये लंगर दरअसल ये युत'iमून अत-तआम अला हुब्बिही, अल्लाह की रज़ा के लिए खाना खिलाना लोगों, ये लंगर इसलिए बनते हैं, हमने उसका नाम लंगर रख दिया, लेकिन असल में क्या है कि अल्लाह की रज़ा के लिए खाना खिलाना, अल्लाह की रज़ा के लिए पानी पिलाना। अब तो ये तो जब मैं खाना खिलाऊंगा, जब मैं पानी पिलाऊंगा तो मेरा तो खर्चा होगा, पानी पिलाने पर भी बर्फ डालने का खर्चा होता है और खाना पकाने पर तो ज़्यादा खर्चा होता है, लेकिन ये सब करना अला हुब्बिही, अल्लाह की मोहब्बत में करना, अल्लाह की रज़ा के लिए करना है। ना कोई सिरा है, सताइश की तमन्ना होनी चाहिए, ना ही कोई आप ये चाहें कि लोग हमारा शुक्रिया अदा करेंगे, आपने हमें खाना खिलाया, ये काम नहीं करना।
लिवजह अल्लाह की मोहब्बत में, अल्लाह की रजा के लिए ये काम करना। मुसीबत ये है कि फी ज़माना हमारे तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी जिम्मेदारी है, उन्होंने जिम्मेदारियाँ कबूल की हैं, लेकिन उसके बावजूद अपनी जिम्मेदारी पर ठीक तरीके से अमल नहीं करते, रोज़ी हलाल नहीं करते, बल्कि अगर किसी का काम कर भी दे जो उनकी ड्यूटी है, फिर भी वो ऐसा लगता है जैसे एहसान चढ़ा रहे कि हमने बड़ा एहसान कर दिया, ये काम कर। हालांकि उसको ये उसका आने वाले का एहसान मानना चाहिए, यार मेरी नौकरी हलाल हो गई और मेरा रिस्क हलाल हो गया और मेरा जो काम था मैं उसके काम आ गया, बस ये सबसे बड़ी बात है। लेकिन अफसोस है कि हमारा ज़हन ऐसा बन गया है, जो जिम्मेदारी मैंने है और मैंने कबूल की है, उसके मैं पैसे भी लेता हूँ, उसके बावजूद मैं लोगों पर एहसान कर रहा होता हूँ, ये हमें आदत जो है वो भुला देनी चाहिए। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया यौम ला यंतिकून, ये आधा यौम ला यंतिकून, ये है वो दिन जिस दिन कोई बोल नहीं सकेगा, है क्या क़यामत का दिन होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने ये इरशाद फरमाया लिमनिल मुल्कुल यौम, और आज किसकी बादशाही है, लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, ये आवाज़ खुद रब्बुल आलमीन ने लगाएगा, किसी में जुर्रत नहीं होगी कि वहाँ ये कहे कि वो फलां की बादशाही है, नहीं, कोई नहीं बोलेगा। और शर्म और आजिज़ी और कमज़ोरी की वजह से, अल्लाह की हैबत की वजह से बोल नहीं सकेंगे, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला कहेगा लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, ये उस वाहिद और जामिल की हुकूमत है जो बादशाह है हर तरह का। तो ये अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा। लेकिन जब हिसाब किताब शुरू होगा तो काफिर जो है वो कहने जवाब देने लगेगा, आर्ग्यू करने लगेगा, क्योंकि यहाँ पर भी लोग वकालत भी करते हैं, आर्ग्यू करते हैं, ये मैंने नहीं किया, मैंने ऐसे किया, मैंने वैसे किया, बहुत सारे हुज्जतें दलाइल पेश करते हैं, बावजूद झूठा होने के खुद को सच्चा साबित करने के लिए। फरमाया हादा यौम ला यंतिकून, ये है वो दिन कोई बात नहीं कर सकेगा, जुबान नहीं खोल सकेगा। क्या मतलब, जब वो बोलने लगेंगे अल्लाह तबारक व तआला मुंह पर मोहर लगा देगा, उनके मुंह बंद कर देगा, ये हदीस में आता है, उनके मुंह पर अल्लाह मोहर लगा देगा, बोल ना सके, और उसके बाद उनके आज़ाद के खिलाफ गवाही देंगे, वो तो इनकार करते होंगे, लेकिन ये हाथ बोलेंगे अल्लाह इसने मुझसे मुझे वहाँ इस्तेमाल किया, मुझे मेरे जरिए चोरी की, और पाँव गवाही देंगे अल्लाह ये मेरे जरिए चल कर मंशियात फरोशी करने गया या मंशियात का इस्तेमाल करने गया। इसी तरह से ये पेट भी कहेगा अल्लाह सूद भरा इसने तुम्हें, और तमाम आज़ाद में वो उसके खिलाफ गवाही देंगे। इसलिए अल्लाह ने फरमाया क़यामत के दिन बोल नहीं सकेगा कोई भी, किसी की बाजा नहीं होगी। इसलिए आज हमें इस बात के लिए तैयार होना है, जब मुँह भी बंद हो जाएंगे और हम अपने लिए दलील पेश नहीं कर सकेंगे, आज़ाद हो रहे होंगे, तो फिर हमें जो है ये भी हमें अल्लाह का पैगाम याद रखना चाहिए। फिर सूरह नबा में अल्लाह तबारक व तआला ने एक मंत्र पेश किया, क़यामत के दिन होगा वो रब है, अदल करेगा, इंसाफ करेगा, यहाँ तक अदल करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक सींगों वाली बकरी ने अगर मारा होगा ना, बगैर सींगों वाली बकरी को, अल्लाह उनको भी मैदान में लाएगा और सींगों बगैर सींगों वाली बकरी से कहेगा इसने तुझे टक्कर मारी थी, तू भी इसको टक्कर मार, अल्लाह उसे सींग देगा और वो टक्कर मारेगी, बदला जब हो जाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला फिर हुक्म देगा खत्म हो जाओ, मट्टी बन जाओ, मट्टी बन जाएगा। इस मंत्र को देखकर उस वक्त काफिर कहेंगे वयक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा, काफिर कहेंगे ए काश कि हम भी आज मट्टी हो जाते। क्या मतलब, जो बात पुरुष होने वाली है, जो सवालों जवाब होने वाले हैं और उनकी तैयारी हम कर नहीं सके, दुनिया में हमने अपनी खेती को बर्बाद कर दिया, ईमान की खेती को बर्बाद कर दिया, आमाल को बर्बाद कर दिया, आज हमारे पास कोई जवाब नहीं। काश कि मेरा रब हमें मट्टी बना दे ताकि हमसे बात कुछ ना हो, इतना सख्त नहीं होगा। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि वो शख्स वअम्मा मन खाफ़ मक़ाम रब्बिही, कि जो शख्स वनहा नफ्स अनिल हवा, जो शख्स अल्लाह के मकाम से, अल्लाह के सामने खड़ा होने से डर गया, वअम्मा मन खाफ़ मक़ाम रब्बिही, जो अपने रब से डरा, वनहा नफ्स अनिल हवा, और अपने नफ्स को ख्वाहिशात के पीछे नहीं लगाया। इसने कहा कि ये माल मेरे पास होना चाहिए, तो इसने दिल से कहा खबरदार अपने दिल से ये बात निकाल दो, जो अल्लाह हलाल तरीके से देगा वो ठीक है, बाकी तू ख्वाहिश ना करके मेरा भी बंगला हो, मेरी भी गाड़ियाँ हो, मेरा भी जहाज चले और मैं भी दुनिया भर में घूमूं, नहीं, बना नफ्स आने, अपने नफ्स को ख्वाहिशात और आरज़ुओं की दलदल में फंसाने से बच गया। अल्लाह ताला कहता है इन्नल जन्नत हियल मअवा, जो अल्लाह से डरता रहा, अपने नफ्स की ख्वाहिशात को कत्ल करता रहा, आरज़ुओं और तमन्ना को कुर्बान करता रहा खुदा के हुक्म पर, अल्लाह कहता है जन्नत में दाखिल करेगा।
जन्नत हिय अल-मवा, उसका ठिकाना जन्नत होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने एक आम जो हमारे रवैये हैं उन रवैयों को देखिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वो है जो महबत वही है, क्या मतलब वही का मरकज है। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह बड़ा राज बात करता है, आपके अमल को नमूना हमारे लिए बना दिया। वो क्या है? अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अअमा। असल में एक नाबीना सहाबी हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मक्तूम वो तशरीफ लाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, नजर नहीं आता था, इसलिए कहने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कहाँ तशरीफ फरमाए। इस तरह आने की कोशिश की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसकी ये बात नागवार गुजरी, वजह भी अर्ज करता हूँ, नागवार गुजरी और आपके माथे पर शिकन पैदा हो गई, देवरी चढ़ा ली। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने मना किया। वो वजह क्या थी? वहाँ पर कुछ कुरैश के लोग बैठे हुए थे जो आए थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातचीत करने। आप उनको तबलीग फरमा रहे थे, आप चाहते थे कि ये इनकी इस्लाह हो जाए और ये अल्लाह के अज़ाब से बच जाए। लिहाजा आपने उनकी बात को महसूस किया और ये कहा कि भाई इसको नहीं आना चाहिए था, इस वक्त दरमियान में आ गया है बात में, तो ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो अल्लाह तबारक व तआला को ये बात नापसंद है। जरा इसको सूरह अबस की इब्तिदाई आयत पढ़ें। अल्लाह ताला ने फरमाया अबस व तवल्ला, जब उसने देवरी चढ़ाई और मुंह ऐसे फेंक लिया गुस्से से, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छा अबुल आमा, कि जब कि वो एक नाबीना जो है वो आपसे मिलने के लिए आया। तो ये फिर आगे ये फरमाया ये तो मोमिन है, ये तो आपको आपका इज्जत करता है, ये तो आपकी एहतराम करता है, और जो आप उसको वाजिब नसीहत करेंगे ये उस पर अमल करेगा। और हमारा मकसद भी यही है कि लोग आपके पास आएँ, अच्छी बात सीखें और अमल करें। ये तो बेचारा अमल करने आया था, आपसे मोहब्बत भी करता है। तो आपने उन लोगों की तरफ तो तवज्जो फरमाई जो आपको मानते नहीं, जो लापरवाह हैं, जो काफिर हैं, और कोई उनके बारे में ये कहा नहीं जा सकता कि वो ईमान लाएंगे या नहीं लाएंगे। तो आपने उनको तो टाइम दिया, उनको आपने तवज्जो दी, और ये गरीब और ये मिस्कीन जो आपसे मोहब्बत करते हैं इनको आपने छोड़ दिया। ऐसा नहीं करना चाहिए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है मुबल्लिग को या किसी भी मोमिन को हमेशा पैसा देकर बात नहीं करनी चाहिए, किसी का मकाम और स्टेटस देकर बात नहीं करनी चाहिए। गुरबा, यतामा, मसाकिन ये आपके वफादार होते हैं, ये आपसे मोहब्बत करते हैं, उनका दिल न टूटने पाए, उनके साथ आपका ताल्लुक होना चाहिए, उनके साथ आपका उठना बैठना होना चाहिए। ये अल्लाह तबारक व तआला ने ये फरमाया व इदल मौऊदतु सुइलत बिअय्यि दम्बिन कुतिलत, जो जिंदा दरगोर कर दी गई थी बच्चियां, उनसे कल क़यामत में अल्लाह पूछेगा अरे क्या गुनाह था तुम्हारा कि तुम्हें कत्ल कर दिया गया। हालांकि पूछना तो इनसे नहीं था, इनको तो ये तो बेचारी मजलूम है, पूछना तो कातिलों से था। लेकिन जब कातिल सामने खड़ा हो फिर पूछा इनसे जाए तो उसको शर्मिंदा करना मकसूद है कि ये देखो बगैर गुनाह के, बगैर किसी गलती के तुमने इनको मारा, सिर्फ इसलिए कि ये लड़की है इसलिए तुमने इनको कत्ल किया, कोई गुनाह नहीं था। वइदल मौऊदतु सुइलत, उस दिन अल्लाह ताला पूछेगा बिअय्यि दम्बिन कुतिलत, अरे किस गुनाह की पादाश में तुम्हें कत्ल किया गया है। तो फिर कातिल को जो है वो सजा दी गई। इसी सूरत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वमा हुवा अलल गैबि बिज़नीन, वो रसूल ऐसे हैं जो गैब बताने में बुखल नहीं करते। वमा हुवा अलल गैबि बिज़नीन, और ये रसूल ऐसे हैं जो गैब बताने में बुखल से काम नहीं लेते। जो गैब अल्लाह इनको बताता है जो पूरा पूरा उम्मत को बता देते हैं। इसका मतलब है गैब जानते हैं तो बताते हैं। भाई बखील आदमी किसको कहेंगे? माल हो और वो खर्च ना करे, ये बखील है। इल्म हो ना बताए, ये बखील है। इसका मतलब है अल्लाह को कह रहा है कि इल्म इनके पास इल्म गैब है, ये जानते हैं, और ये ऐसे हैं जानते हैं तो छुपाते नहीं हैं। ये छुपाना जुर्म है, लिहाजा छुपाते नहीं बल्कि बता देते हैं। इसका मतलब ये कि कुरान ये कह रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म गैब जानते हैं और उसमें बुखल से काम नहीं लेते, सब कुछ अपनी उम्मत को बता दिया। तो क्या क्या नहीं बताया? एक हदीस में आता है सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसके रावी हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने मुझे जब से कायनात पैदा हुई तब से लेकर और क़यामत जब आ जाएगी उसके बाद लोग जन्नत में दोज़ख में चले जाएंगे, उन तमाम के अहवाल सुबह से सुनाने शुरू किए, सिवाय नमाज के आप उठते नहीं थे
جس نے تجھے اپنے رب کے معاملے میں دھوکے میں ڈال دیا. ارے کس دھوکے میں پھر رہا ہے؟ ماں اخر رکھ کے رب نکل گئی. الذی خلقک فسواک. اللہ وہ ہے جس نے تجھے پیدا کیا اور تجھے بڑا متناسب الاعضاء بنایا. لولا لگڑا کانا اندھا ایسا نہیں بنایا. وسواک معدل اور بہترین اخلاق تجھے عطا کیے. جب اللہ ایسا ہے اور فی ای صورت ما شاء رکبک اور تمہاری شکلیں اور صورتیں جیسی اس نے چاہی ویسی بنائی. اتنا خوبصورت بتایا خود اللہ نے اپنی مرضی سے بنایا اور فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. انسان کو بڑا خوبصورت میں نے پیدا کیا. ہم نے انسان کو بڑا خوبصورت پیدا کیا. فرمایا وہ تجھے پیدا کرنے والا, وہ تیرے اخلاق کو اعلیٰ کرنے والا, وہ تجھے جو ہے متناسب الاعضاء بنانے والا, وہ تجھے خوبصورت بنانے والا, ہر شے تجھے اس نے دی ہے. پھر کس دھوکے میں پڑا ہوا ہے؟ کیا مطلب؟ اب اپنے رب کا شکر ادا کر, اب اپنے رب کی اس نعمت کا شکریہ ادا کر. ما فرق ربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک. پھر فرمایا ویل للمطففین. اللہ تعالیٰ نے کام ناپتول کرنے والوں کے لیے فرمایا تباہی اور بربادی ہے. یہ ان کی عادت کیا تھی؟ جب کوئی چیز دینی ہے تو کم تول کے دینی ہے, پیسے زیادہ لینے یا پورے لینے. اور جب کوئی چیز دینی ہے تو اس طرح سے کم چیز دینی ہے, پیسے دینے. اور جب لینی ہے چیز تو پھر جھکا کر کے زیادہ چیز لے لینی ہے, پیسے کم لے. اس کے لیے فرمایا ایسے لوگوں کے لیے بربادی ہے. اب قرآن کم ناپ تول کرنے والوں کے لیے بربادی کہہ رہا ہے. اب اگر کوئی یہاں پر بیٹھا ہو کم ناپ تول کرنے والا, وہ کہہ رہی چیز دیکھیے میرے لیے کہہ رہے ہیں, وہ مولانا تو آپ کے لیے نہیں کہہ رہے, آپ کے رب نے آپ کے لیے کہا ہے. اگر کبھی یہ سوچا کرو نا, یہ رب کا پیغام ہے, رب آپ کے لیے کہہ رہا ہے کم ناپ تول کرنے والے. تو لہٰذا ہمیں کم ناپ تول کرنے سے باز آ جانا چاہیے. یہ حرام ہے اور یہ گناہ ہے, اور اس کے لیے اللہ نے وعید فرمائی فویل للمطففین. اس کو جگہ عطا فرمائی. یہ جہنم کے اندر ایک وادی ہے, عذاب ہے, لہٰذا ہمیں اس سے بھی بچنا چاہیے. فرمایا یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ. فرمایا انسان تو تیاری کیا کر, محنت کیا کر. آپ دیکھنا آپ نے کتنی تیاری کی, تیاری کیا کر, محنت کیا کر, تاکہ تیری رب سے ملاقات ہو تو ملاقات ذرا شان سے ہونی چاہیے نا. والسلام, وہاں تجھے سلام پیش کیا جائے, ایسا نہ ہو کہ کہا جائے اس کے اعمال کو اس کے منہ پر مار دو. یہ نہیں, انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ. خوب محنت کیا کر, مشقت کیا کر, عبادت و ریاضت کیا کر, تاکہ تیری ملاقات اللہ سے جو ہو وہ پائیدار ملاقات ہو, تیرا دل خوش ہو جائے خدا سے ملاقات کر کے. اور یاد رکھیے فرمایا فاما من اوتی کتابہ بیمینہ, وہ شخص کے جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں لیا گیا, وسوف یحاسب حسابا یسیرا, اس کا حساب آسان ہو جائے گا. یاد رکھیے, آپ کہیں گے یہ آسان ہو جائے گا کہ دائیں ہاتھ میں نام اعمال دیا. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر مومن ہو یا مشرک یا کافر, سب کا حساب تو ہوگا, سب کا حساب ہوگا. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا جو مومن ہوں گے وہ بلا حساب جنت میں داخل ہوں گے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا جس کا حساب ہوا, جس سے بات پرس ہو گئی وہ تباہ ہو گیا, جس کی بات پرس ہو گئی وہ تباہ ہو گیا. تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو دعا فرماتے ہیں بلا حساب جنت میں جائیں گے, اور جائیں گے تو یہاں تو محسوس ہو رہا ہے کہ اللہ سب کا حساب لے گا, مومنوں کا بھی حساب لے گا. پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ بالکل حساب تو ہوگا, لیکن ایسا کہ مومنوں کا حساب اللہ تعالیٰ ان کے حساب کتاب سامنے لائے گا اور پھر دیکھ کر انہیں معاف کر دے گا, کہے گا جاؤ جنت میں جاؤ. مومنوں کا جو لا الہ الا اللہ, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا وہ جنت میں داخل ہوگا. میرے رسول فرما رہے ہیں اس کا حساب مومن کا اتنا ہی ہے, اللہ حساب و کتاب لائے گا, اسے دکھائے گا, وہ دیکھ لے گا, فرمائے گا اس کو جنت میں داخل کر دو. اس لیے کہ یہ مومن ہے, میرے محبوب کا جو ہے وہ امتی ہے. اور یہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے, اللہم حاسبنی حسابا یسیرا, اے اللہ میرے حساب کو آسان فرما دے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے. جو ایسے ہیں کہ ان کی طرف گناہ کی نسبت کرنا بھی ایمان کا چراغ بجھا دیتا ہے, تو وہ یہ دعا کرتے ہیں اللہ میرا حساب آسان فرما. مجھے اور آپ کو اور زیادہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں بے حساب ہماری مغفرت فرما دے. کیوں؟ ہم حساب دینے کے قابل نہیں ہیں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان بطش ربک لشدید, تمہارے رب کی پکڑ بہت سخت ہے. کیا مطلب؟ تمہیں اللہ کی اطاعت کرنی چاہیے, فرمانبرداری کرنی چاہیے, کوئی اس سے ڈر کے بھاگ نہیں سکتا, اور رب کی پکڑ بہت سخت
بات کا غرور ہے، تکبر ہے تجھے، گھمنڈ کس بات کا ہے؟ فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ، انسان کو دیکھنا چاہیے پیدا کیسے ہوا. خُلِقَ مِن مَاءٍ دَافِقٍ، ایک ایسے پانی سے جو اچھلنے والا، یعنی ماں اور باپ کی طرف سے جو مادہ بن گیا خارج ہوتا ہے اچھل کر. فرمایا اس قطرے سے قطرے قطرے سے تجھے پیدا کیا. اور بات تیری یہ ہے اور عقل تیری ایسی ہے کہ تو سمجھتا ہے کہ سب لوگ مجھے سجدہ کریں، مجھے خدا مانے. تو اللہ نے فرمایا فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ، جب تکبر آ جائے، جب غرور آ جائے تو اپنی اوقات میں آ جانا، اپنی ذرا پیدائش کو دیکھ لینا، میں پیدا کیسے ہوا ہوں. تو جو قطرے قطرے سے پیدا ہوا ہے اس کی یہ شان ہے کہ وہ تکبر کرے، اس کی یہ شان ہے، اس کو یہ رواج ہے کہ وہ غرور کرے، وہ گھمنڈ کرے. لہذا انسان کو چاہیے اپنی اوقات میں رہے. فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنسَىٰ. فرمایا محبوب ہم آپ کو ہم ایسا پڑھائیں گے کہ آپ کبھی بھولیں گے نہیں. آپ کو ہم ایسا پڑھائیں گے کہ آپ کبھی بھولیں گے نہیں. کیا مطلب؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خوف رہتا تھا کہ جیسے ابھی پہلے بھی گزرا کہ جبرائیل کو وحی لے کر کے آتے ہیں کہیں میں بھول نہ جاؤں. تو فرمایا سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنسَىٰ. میرے حبیب آپ نہ گھبرائیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے. آپ کو ایسا پڑھاتے ہیں آپ کبھی بھولیں گے نہیں. اور یاد رکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھول سے پاک ہیں الا ماشاء اللہ. اسی صورت میں الا ماشاء اللہ، جو اللہ چاہے. تو بعض مواقع ایسے آئے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھول لگ گئی، لیکن وہ بھول کیا تھی؟ وہ اس لیے تھی تاکہ الا ماشاء اللہ، جو اللہ چاہے. اللہ نے بھلوا دیا تاکہ جو مسئلہ ہے وہ بیان کر دیا جائے اور امت کے لیے سبق آ جائے. اس میں آپ یہ سمجھیے کہ ایک دفعہ نماز پڑھاتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھتے پڑھتے آپ کی زبان بھول گئی آپ. تو وہ پھر اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے ذریعے تو بتا دیا گیا، لیکن اصل میں صحابہ کو یہ بتانا تھا کہ جب بھول جاؤ قرات میں تو تمہیں کیا کرنا چاہیے. ایک دفعہ رکعت بھی آپ سے بھول گئی کہ پتہ نہیں 3 پڑھی ہے کہ 4 پڑھی، تو اس لیے یہ بھلائی اللہ تعالیٰ تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اگر رکعت بھول جاؤ تو کیا کرنا. تو یہ مسائل بیان کرنے کے لیے ویسے تو نبی بھولتے نہیں کیونکہ بھول سے پاک ہے، لیکن الا ماشاء اللہ جب اللہ چاہے گا تو بھلا دے گا تاکہ امت کے لیے جو ہے وہ سنت بنائی جائے، سبق بنایا جائے. اور فرمایا قد افلح من زکاها وقد افلح من تزکا. فرمایا وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے تزکیہ کر لیا. جس نے تزکیہ کر لیا. تزکیہ کیا ہے؟ کہ اپنے دل سے حسد، غیبت، چغل خوری، جھوٹ، دھوکہ، فریب یہ اپنے دل سے نکال دے اور خدا کا خوف، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت کا جذبہ اپنے اندر پیدا کر لے. یہ تزکیہ ہے. تزکیہ کا مطلب اللہ کی اطاعت و فرمانبرداری پر خود کو تیار کر لینا، راضی کر لینا، یہ تزکیہ ہوتا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ فذکر فإنما أنت مذکر. فرمایا آپ ان کو نصیحت فرمائیے کیونکہ آپ نصیحت کرنے کے آپ کا کام ہے نصیحت کرنا. فذکر آپ ان کو نصیحت فرمائیے. انما انت مذکر آپ نصیحت کرنے والے ہیں، آپ کی ڈیوٹی ہے آپ ان کو بتائیے، ان کو سمجھائیے بس. لست علیہم بمسیطر آپ ان پر کوئی چوکیدار نہیں لگے ہوئے، آپ ان پر کوئی داروغہ صاحب نہیں لگے ہوئے ہیں کہ ڈنڈا لے کر پیچھے اپنی نماز کیوں نہیں پڑھ رہا ہے، یہ زکات کیوں نہیں دے گا. یہ ہمارا کام نہیں ہے. پیغمبر سے اللہ یہ کہہ رہے کہ آپ کا کام ہے فذکر انما انت مذکر. آپ کا کام یہ ہے کہ آپ نصیحت کرتے رہیں بس. لست علیہم بمسیطر. کوئی مانتا ہے تو ٹھیک ہے مانے، نہیں مانتا تو نہ مانے، لیکن آپ ان پر داروغہ نہیں ہے. آپ پریشان نہ ہوا کریں، آپ اپنا کام کرتے رہیے. لہذا مبلغین جو اسلام کا کام کرتے ہیں ان کا یہ کام ہے وہ اپنا کام کرتے رہے اور بالکل ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں. کوئی مانتا ہے تو مانے اور کوئی نہیں مانتا تو بھاڑ میں جائے، آپ کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں. لست علیہم بمسیطر. اللہ نے جب پیغمبر کو داروغہ نہیں بنایا تو آپ کا ہے وکیل بنتے بھائی. کوئی بھی چوکیدار نہیں ہے اسلام کا. ہاں آپ ٹھیکیدار کوئی نہیں، اسلام سب کا ہے نا، کوئی ایک بندے کا اجازت نہیں. تو آپ اور ہم سب مل کر ہمیں نیکی کے فروغ کے لیے کام کرنا ہے، برائی کے سدباب کے لیے کام کرنا ہے، امر بالمعروف کا کام کرنا ہے، نہی عن المنکر کا کام کرنا ہے. لیکن ہم کسی کے نگران نہیں ہیں.